बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा निज़ाम जितना मर्जी जबर कर ले, तशद्दुद कर ले, जिसने डट जाना है उसने डट जाना है। जैसी मर्जी तरामीम ले आएँ, जितनी मर्जी तरामीम ले आएँ। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इतने बहादुर निडर होते हैं कि वो मौत की भी परवाह नहीं करते। इनमें साफ़ी भी हैं, इनमें वकील भी हैं, जज भी हैं, सियासतदान भी हैं, अफसरान भी हैं। ये लोग आपको कहीं ना कहीं मिल जाएंगे और ये हो नहीं सकता कि मौजूदा निज़ाम इन सब का किसी तरह समझे कि मैं ख़ात्मा कर दूंगा। रेजिस्टेंस रहेगी और ये निज़ाम कभी भी आप देखिएगा कि लेजिटिमेसी या आप इसको अखलाकी जवाज़ कह लें वो हासिल नहीं कर सकेगा और इसलिए अदम इस्तेहकाम का मुसलसल शिकार रहेगा और कभी भी डिलीवर नहीं कर सकेगा। अब आप ये देखिए, मैं आपके सामने चंद मिसालें रखता हूँ कि लोग किस तरह से डट जाते हैं, किस तरह खड़े हो जाते हैं, किस तरह के जज्बात का इजहार करते हैं। इसार राना साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने औरिया मकबूल जान साहब के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इमरान खान इस वक्त तारीख़ की दुरुस्त समत में खड़ा है और मैं इसके साथ खड़ा हूँ। कितने और चैनल से निकालोगे? मुझे 100 चैनल से निकाल लो। मुझे जब पता है मैंने मर जाना है, कितना और जी लूँगा? 10 साल, 15 साल? मैं अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा, चाहे कोई भी सज़ा हो जाए। ये इसार राना साहब कह रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी। तो आप सोचिए कि जब इस तरह के सहाफ़ी मुल्क में मौजूद होंगे तो क्या सच का मुकम्मल तौर पर गला घोंटा जा सकेगा? कहीं ना कहीं वो बात करेंगे, कहीं ना कहीं वो अपने जज्बात का इजहार करेंगे। सच जब बोलेंगे तो हज़ार झूठ को वो ख़त्म कर देगा, उड़ा देगा वो सच। और ऐसा सहाफ़ी कई दर्जनों टाउट किस्म के सहाफ़ियों पर भारी पड़ेगा जो इस तरह के जज्बात का इजहार कर रहा है। अब निज़ाम की मैं जिस तरह से बात कर रहा हूँ, हाल तो यह है कि गरीदा फारूकी साहिबा, अब करें ना ज़रा गरीदा साहिबा पर केस लगाएं। पीक एक्ट आती है ना, अज़मा साहिबा आए दिन आकर कहती हैं मैं मुकदमा करूँगी। अभी मरीम नवाज़ साहिबा बाहर गई तो कह रही थी कि जी अब तो किसी के ख़िलाफ़ कोई बात करेगा तो हमने तो अदालतें बनाती हैं, जल्द फैसला हो जाएगा। मकसद कहने का ये है कि जी हमारे ख़िलाफ़ कोई बोल के तो देखे तो हम अदालत में ले जाएंगे, हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। अज़मा साहिबा तो अब जियो के सीनियर सहाफ़ियों को कह रही हैं कि पहले तो मैं इसको लेकर जाऊँगी ना कि इसने ये बात किस तरह की है कि हमज़ा और मरियम के दरमियान कोई इख्तिलाफ़ हुआ फ़ोन पर। तो अब ये होगा कि जी अब बस अब आप कटहरे में आ जाएं और लाएं ऐसे जैसे आपने साबित करना है कि ये हुआ था, वो हुआ था। हर एक को इन्होंने मुजरिम बनाकर छोड़ना है। तो फिर गरीदा साहिबा का आप क्या करेंगे? गरीदा फारूकी कह रही हैं कि मरियम के होते हुए इतना जुल्म। ये तो अभी इनको ये नज़र आया है, अभी देखिएगा आगे आगे क्या होता है। जैसे जैसे ये नए नए इदारे बनाते जाएंगे, उनको इस तरह का इख्तियार देते जाएंगे और उनकी ट्रेनिंग ये हो जाएगी कि बस आपने एक जमात की ऐसी तैसी फेरनी है तो फिर हर कोई ये हरकत करेगा। गरीदा साहिबा लिखती हैं, ऐसी खौफनाक और हौलनाक वीडियोज़ हैं जो LDA के लोगों ने शर्मनाक कातिल जुर्म किया है। लाहौर में जानवरों परिंदों को मलबे तले मार कर ज़रा अल्लाह का खौफ नहीं आया? इन बेजुबानों का क्या जुर्म था? ऐसी नालायकी और नाअहली, बल्कि इतना बड़ा जुर्म और गुनाह। मासूम बेजुबान पिंजरों में कैद थे, बेचारे अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए भाग भी नहीं सकते थे, ऊपर से ढिठाई के इससे इनकार कर रहे हैं। इन तमाम मुजरिमान को सख्त से सख्त सज़ा होनी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज़ साहिबा, उनको टैग किया बाकायदा, तो मरीम नवाज़ साहिबा तक ये चीज़ पहुँची होगी। इसका फौरी नोटिस लें और सख्त तरीन एक्शन लेंगी। इस वाक़े की इंक्वायरी होनी चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए किसी एक को भी। ऐसा दिल दहला देने वाला कातिल जुर्म, वो भी मासूम बेजुबानों के साथ। अब ये लाहौर में अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, मारूफ दाता अली हजवेरी, उनके मज़ार के साथ ये एक मार्केट थी, परिंदों की मार्केट, बर्ड मार्केट। वहाँ पर LDA ने ऑपरेशन करते हुए सारी वो मार्केट गिरा दी। अब ये हो रहा है ब्यूटिफिकेशन के नाम पर और कि जी तजावुज़ात ख़त्म करने हैं, इस सब पर वो एक्शन हो रहा है। तो वहाँ के लोग ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि हमें पेशगी इस तरह से इत्तला नहीं दी गई, हमारे जानवर अंदर मौजूद थे, इन्होंने सब कुछ गिरा दिया और उसमें वो मर गए। बहुत सी वीडियो सोशल मीडिया पे गर्दिश भी कर रही हैं और उसी हवाले से गरीदा साहिबा बात भी कर रही हैं और कह भी रही हैं कि देखें आप लोगों ने कितना बड़ा जुल्म कर दिया। और सिर्फ ये नहीं, इसको अंग्रेज़ी में भी उन्होंने ट्वीट किया है इसी बात को कि जी देखें इसका नोटिस लें, मरीम नवाज़ साहिबा के होते ये हो गया, फ़लाँ हो गया। तो उनके होते हुए तो इंसानों के साथ बहुत कुछ हो गया है, तो ये अब जानवरों के साथ हुआ है तो अच्छी बात है। चलें कि कम से कम ख्याल तो आया, तो इस पर नोटिस लेने का कहा गया है। इंसानों के साथ भी बहुत कुछ हो गया है। आज तो कोई बात कर नहीं पाता, लेकिन एक वक्त आएगा
کہ یہ چیزیں کھلیں گی, یہ سب باتیں ہوں گی اور بہت کچھ سامنے آئے گا. ابھی تو ماڈل ٹاؤن کا بھی جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ معاملہ دبا دیا گیا, لیکن ایک وقت آئے گا کہ یہ چیزیں دوبارہ کھلیں گی. اور وہ ماڈل ٹاؤن والی بات پرانی اس لیے ہو گئی کہ اس کے بعد وہ کمیشن بنے, ان پر عمل درآمد نہیں ہوا. لیکن کب تک؟ کہیں نہ کہیں جو ناخون ہوتا ہے وہ رنگ لے کر آتا ہے, یہاں نہیں تو اگلے جہان میں تو پھر جواب دینا پڑتا ہے. تو کس حد تک انسان بچے گا, کہاں تک بھاگے گا؟ اسی لیے تو اثار انا صاحب نے کہا ہے نا کہ کتنا اور جی لیں گے. تو یہ کمپرومائز کر کے بے ضمیری کے ساتھ اور ناحق لوگوں کے ساتھ جو ظلم ہو اس پر خاموش رہ کر پھر کیا جینا. اس کے علاوہ دیکھیے نا جی, میں نے آپ کو بتایا نا, کہیں نہ کہیں لوگ ڈٹ جائیں گے. اب وکلاء کی بات کریں تو یہ ہادی علی چٹھا ہیں, انہوں نے درخواست دائر کر دی ہے باقاعدہ, اور جو ہائی کورٹ کی انسپیکشن ٹیم ہے MIT کو, یعنی ممبر انسپیکشن ٹیم کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی درخواست دائر کر دی ہے جج, سیشن جج مجوکا کے خلاف. اور اس میں انہوں نے کہا کہ جی ان کو تو ہٹایا جائے. ایڈوکیٹ ہادی علی چٹھا نے جج افضل مجوکا کے خلاف MIT میں مس کنڈکٹ کی باقاعدہ شکایت درج کرا دی ہے کہ یہ مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں. اور جس طرح میرے پیش ہونے کے باوجود گرفتاری کے آرڈرز کیے, اور اس سے پہلے بھی کوئی حوالہ اس اپلیکیشن میں موجود ہے جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ جی کلائنٹ کا معاملہ تھا تو مجھے کہا کہ یہ درخواست واپس لو میرے خلاف. تو اور میں نے کہا جی وہ کلائنٹ ہیں, وہ لے سکتے ہیں, میں بطور وکیل کیسے لے سکتا ہوں. تو اس پر انہوں نے مجھ سے بدلہ لینے کی کوشش کی. اس طرح کی باتیں اس میں کی گئی ہیں اس درخواست میں. تو وہی ہے کہ موجودہ نظام سے لوگ ٹکرا رہے ہیں, پیچھے نہیں ہٹ رہے. اور جی اب اس کے علاوہ ایک اور آفر آ گئی ہے تحریک انصاف کے لیے کہ ابھی وقت ہے, 27ویں ترمیم میں ساتھ آ جائیں اور اپنے لیے راستہ بنا لیں. یہ آفرز کی جا رہی ہیں کہ بڑا بہترین وقت ہے, اپنے لیے فائدہ نکال لو. بھئی یہ تو پہلے دن سے آفرز ہیں, 27ویں ترمیم تو اب آ رہی ہے, اس سے پہلے بھی اس کے بعد بھی آفرز رہیں گی. کسی بھی وقت آپ نظام کو قبول کر لیں, اس کے ساتھ چل جائیں تو آپ کے لیے آسانیاں ہو جائیں گی. لیکن اب تاریخ میں ایک طرف کھڑے ہونے کا فیصلہ کر چکے ہیں کپتان صاحب, وڈیالہ جیل میں ہیں. ورنہ تو یہ بات سب کہتے ہیں, حامد میر صاحب بارہ کہہ چکے ہیں کہ جی وہ جب چاہیں باہر آ سکتے ہیں, بس ان کو کمپرومائز کر لینا ہے. ان کو نواز شریف بن جانا ہے, ان کو زرداری بن جانا ہے, ان کو شہباز شریف, ان کو مریم نواز, ان کو بلاول بھٹو بن جانا ہے, ڈیل کر لینی ہے. تو بس اتنا کام ہے. لیکن اس عمر میں بھی وہ شخص ڈٹا ہوا ہے. اور اس پر بڑی بحث ہو رہی تھی کہ وہ جی کتنا جی لیں گے, 73 سال عمر ہو گئی ہے. نیلسن منڈیلا کی مثالیں نہ دیں. نیلسن منڈیلا تو اس عمر میں باہر آ گیا تھا بڑھاپے میں, اور وہ جوانی میں اندر گیا تھا. یہ تو بڑھاپے میں گئے, ان کے پاس وقت نہیں ہے, کمپرومائز کر لیں, باہر آ گئے. کب تک جیل میں رہیں گے اور کتنے سال گزار سکیں گے, زندگی بہت تھوڑی ہے, اور اس طرح کی باتیں. ان کے پاس وقت کم رہ گیا. تو معاملہ یہ ہے کہ وقت ان کے مخالفین کے پاس کم رہ گیا. جتنا وقت کپتان اندر رہے گا اس کی پاپولیرٹی بڑھے گی, اور ان کے لیے اتنے ہی مسائل ہوں گے. اور زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. باقی یہ کہ جی اگر خدا نخواستہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ جیل میں ہی کچھ اللہ نہ کرے کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے, تو آپ سوچئے کہ کیا حالات ہوں گے, اور تاریخ میں پھر کیا لکھا جائے گا. اور کبھی بھی موجودہ نظام, یہ حکومتیں, یہ سیاستدان, یہ حکمران طبقہ, یہ اس چیز سے نہیں نکل سکا. اور پوری قوم ہمیشہ کے لیے یہ تاریخ میں یاد رکھے گی کہ کیا ہوا تھا, ایک شخص کیوں جیل گیا تھا, کس طرح وہ ڈٹ گیا تھا, اور اس نے پھر تاریخ کا دھارا کیسے بدل دیا تھا. تو یہ باتیں پھر سبھی لوگ کریں گے. آخر میں بات کر لیں افغانستان اور پاکستان کی. تو میں نے پہلے ہی آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا دیا تھا کہ مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں, اور اب چونکہ یہ فیصلہ پہلے سے لیا جا چکا ہے, اب اس پہ سوچا نہیں جائے گا. اب جواب دیا جائے گا, اور بڑا بھرپور جواب دیا جائے گا. پریسیجن سٹرائکس ہوں گی پاکستان کی طرف سے افغان طالبان اور خاص طور پر TTP کے خلاف. اور اتنی تباہی ہوگی, اور یہ چیز جاری رہے گی اس وقت تک جب تک یا تو افغان طالبان TTP کے ساتھ چھوڑنے پر رضامند نہ ہو جائیں, یا یہ کہ پھر وہاں پر ان کی حکومت کا ہی تختہ نہ الٹ دیا جائے. تو یہ اب آگے مستقبل نظر آ رہا ہے. لیکن یہ لڑائی بڑی خوفناک ہوگی, اور اس میں پاکستان کی کوشش یہی رہے گی کہ کسی بھی معصوم افغانی کو نقصان نہ پہنچے,
تو اس لیے یہ بہت دھیان سے کارروائیاں ہوں گی. انٹیلیجنس رپورٹس پاکستان کے پاس ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ جنگ کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہوتی، اور یہ آخری حد تک ایوائڈ کرنے کی چیز ہے کہ نہ ہی کرنی پڑے. لیکن جب مسلط ہو جائے گی، اب کوئی بھی دہشت گردی کا واقعہ ہوگا جس میں TTP ملوث ہوئی اور افغانستان سے تانے بانے ہوئے، تو اس کا فوری طور پر جواب دیا جائے گا، اور جواب بڑا بھرپور ہوگا اور بڑا خوفناک ہوگا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.